अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं अज़वा सलीम। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत लाहौर में पेशी के मौका पर साबिक वफाकी वजीर और PTI रहनुमा शाह महमूद कुरैशी ने कहा, मुज़ाकरात तहरीक इंसाफ की नहीं बल्कि पाकिस्तान की ज़रूरत हैं और मुज़ाकरात की नाकामी जमहूरियत के लिए ख़तरा होगी। उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान नाजुक मोड़ पर खड़ा है, मेरी दुआ है कि मुज़ाकरात किसी मंतकी नतीजे तक पहुँचें। शाह महमूद कुरैशी ने मज़ीद कहा कि मुज़ाकरात मस्बत नतीजे पर जाने चाहिए वरना हुकूमत डगमगा जाएगी। मुज़ाकरात होने दें, हुकूमत वक्त पूरा करती है या नहीं वो बात की बात है। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी एहसन इकबाल का कहना था, 5 साला मनसूबे उड़ान पाकिस्तान का आगाज हो गया। माजी में पाकिस्तान में उड़ान पाकिस्तान के मौके ज़ाया होते रहे, अब हम उड़ान का मौका ज़ाया नहीं होने देंगे और पाकिस्तान को एशियन टाइगर बनाएंगे। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान को 2035 तक 1000 अरब डॉलर की सफ़े अव्वल की मैशियत बनाना है और तरक्की की शरह को 8 से 9% पर लाना। इसके लिए सियासी इंतशार और नफरत को खैराबाद कहना होगा। रोहेला वाली शहर में नाजायज तजावुजात की भरमार। शहर के चौक चौराहों पर रेहड़ी बानों के साथ साथ दुकानदारों ने भी थरे कायम कर लिए। मेन GT रोड पर ट्रैफिक जाम रहना मामूल बन गया। मुकामी इंतजामिया और ट्रैफिक पुलिस गायब। शहरियों ने डिप्टी कमिश्नर मुजफ्फरगढ़ से नाजायज तजावुजात हटवाने का मुतालबा कर दिया। जंग पुलिस की जानिब से जदीद टेक्नोलॉजी का मौसर इस्तेमाल करते हुए कामयाब कार्रवाई। गुज़िश्ता 15 दिनों में 8 लाख मालियत के 24 मसरूका मोबाइल फोन बरामद किए गए। SP इन्वेस्टिगेशन जावेद इकबाल ने मोबाइल फोन शहरियों के हवाले कर दिए। DPO जंग का कहना था कि शहरी इस्तेमाल शुदा फोन की खरीदारी से पहले ई-गैजेट ऐप का इस्तेमाल यकीनी बनाएं। भावलपुर में फैकल्टी ऑफ आर्ट्स एंड सोशल साइंसेज के ज़ेर एहतमाम पहली 3 रोज़ा बैनुल-अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर शाज़िया अंजुम ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। वाइस चांसलर डॉक्टर शाज़िया अंजुम का कहना था कि ये कॉन्फ्रेंस इस जामिया को प्लेटफॉर्म बनाने की लगन का सबूत है, जहां माहिरीन, स्कॉलर्स और तलबा इकट्ठे होकर ख्यालात का तबादला कर सकते हैं। हमारा मकसद सिर्फ पढ़ाना नहीं बल्कि तहकीक और तालीम के जरिए एक बेहतर माशरे की तामीर में हौसला अफजाई और रहनुमाई करना है। तकरीब में मुख्तलिफ शोबा है कि प्रोफेसर्स, मुहक्किकीन और उसातिज़ा और तलबात की कसीर तादाद ने शिरकत की। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं प्रोफेसर डॉक्टर शाज़िया अंजुम को मुबारकबाद पेश करता हूँ कि इतनी अच्छी उन्होंने कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज़ की और पूरे पाकिस्तान से बल्कि फ़ॉरेन के लोगों को भी इस कॉन्फ्रेंस में इनवाइट किया। और कॉन्फ्रेंसेस का मकसद ही ये होता है कि हमने अपनी रिसर्च को एक दूसरे के साथ शेयर करके हमने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करने होते हैं। तो जो लोग इन कॉन्फ्रेंसेस में आते हैं, अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करते हैं, उससे हमारे बच्चों को फ़ायदा होता है। मुझे जो सबसे बड़ा यहाँ पे आने का फ़ायदा ये हुआ कि मैंने इन बच्चों का, जिन लोगों ने, बहावलपुर के लोगों ने पाकिस्तान को पहली फाइनेंशियल सपोर्ट दी, ना सिर्फ सपोर्ट दी, दिलो जान से एक्सेप्ट किया, तो मैंने उनका शुक्रिया अदा किया। बहावलपुर के लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ कि इन्होंने पाकिस्तान को सपोर्ट दी और आज पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी अच्छी पोजीशन पे है पूरी वर्ल्ड में। थाना सदर कसूर पुलिस का SHO की सरबराही में जराइम पेशा नासिर के खिलाफ क्रैकडाउन। मुख्तलिफ जराइम में मुलविस 6 इश्तिहारी मुजरिमान समेत 10 जराइम पेशा मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए गए। मुलजिमान के कब्जे से जहरीली शराब और एक पिस्टल बरामद करके मुकदमा दर्ज कर लिया गया। पुलिस लाइंस मुल्तान में लेडीज पुलिस एहलकारों के लिए एंटी राइट्स कोर्स जारी है, जिसका मकसद खवातीन एहलकारों को जदीद तरबियत और फसादात से निपटने की महारतें फराहम करना है। इस तरबियती प्रोग्राम के जरिए खवातीन एहलकारों को हजूम को काबू में रखने, हिफाजती हिकमत अमली अपनाने और हंगामी हालात में फौरी रद्द अमल की महारतें फराहम की जा रही हैं, जो कि इनकी पेशावराना जिम्मेदारियों में मददगार साबित होंगी। फेस्को सब डिवीजन शोरकोट की तरफ से परमिट और लोड शेडिंग से सताई हुई अवाम के लिए खुशखबरी। फेस्को सब डिवीजन ने शोरकोट में नए फीडर्स का काम मुकम्मल कर लिया। सिटी फीडर्स को 2 फील्ड्स में तकसीम कर दिया गया। मजीद देही इलाकों में भी 4 नए फीडर्स पर काम जारी है, जिससे अवाम को लोड शेडिंग और वोल्टेज की कमी से निजात मिलेगी। थाना सदर समुंदरी के इलाके में मुबैना पुलिस मुकाबले में 2 डाकू जख्मी हो गए। पुलिस मुलजिमान शान और नकीब को बरामदगी के बाद वापस ला रही थी कि 4 नामालूम अफराद ने पुलिस पर फायरिंग कर दी। नामालूम अफराद जेर हिरासत मुलजिमान को छुड़वाकर करीबी फसल में घुस गए। क्रॉस फायरिंग के नतीजे में 4 नामालूम मुलजिमान मौका से फरार हो गए, जबकि मुलजिमान शान और नकीब अपने ही साथियों की फायरिंग से जख्मी हो गए।
قصور میں وزیر اعلیٰ پنجاب کی جانب سے عوام الناس کی خدمت کے لیے ایک اور انقلابی اقدام، ضلع میں مریم کی دستک پروگرام کا آغاز ہو گیا۔ ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ اورنگزیب حیدر خان نے فیسیلیٹیٹرز میں کٹس تقسیم کر کے پبلک سروس ڈیلیوری کا آغاز کر دیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ مریم کی دستک ایپ وزیر اعلیٰ پنجاب کا عوام کو ان کی دہلیز پر سروسز پہنچانے کا انقلابی اقدام ہے۔ اس پروگرام کے تحت 32 سے زائد سرکاری خدمات اپنی دہلیز پر حاصل کر سکتے ہیں۔ مریم کی دستک ایپ کے ذریعے ڈومیسائل کے اجرا، برتھ سرٹیفکیٹ، پراپرٹی ٹیکسز، ٹوکن ٹیکس، FIR کی کاپی، لرنرز ڈرائیور لائسنس اور ای اسٹیمپنگ سمیت دیگر اہم سہولیات گھر بیٹھے حاصل کی جا سکتی ہیں۔ صوبائی وزیر سہیل شوکت بٹ پر بجلی چوری کا الزام، لیسکو کی تحقیقاتی ٹیم نے انکوائری رپورٹ پیش کر دی۔ خصوصی ٹیم کی جانب سے کی جانے والی تحقیقات میں بجلی چوری کے کوئی شواہد سامنے نہیں آئے۔ نجی ٹی وی کے پروگرام میں صوبائی وزیر سہیل شوکت پر بجلی چوری کے الزامات عائد کیے گئے تھے۔ رپورٹ کے مطابق سہیل شوکت بٹ کی رہائش گاہ پر بجلی چوری کا کوئی ثبوت نہیں ملا۔ قائم مقام DPO جہلم کا پولیس خدمات مرکز اور ٹریفک دفتر کا دورہ، دفاتر کے ریکارڈ اور عمارت کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اس موقع پر DPO نے صفائی کے انتظامات کو مزید بہتر بنانے کے لیے احکامات جاری کیے اور ہدایت جاری کی کہ شہریوں کو ٹریفک سہولیات کی فراہمی کے لیے تمام مسائل بروئے کار لائے جائیں۔ ڈپٹی کمشنر قصور کیپٹن ریٹائرڈ اورنگزیب حیدر خان کا شہر کا اچانک دورہ، صفائی ستھرائی سمیت دیگر اقدامات کا جائزہ لیا۔ LWMC افسران کو صفائی کے نظام کو جلد از جلد بہتر کرنے اور فیروز پور گرین بیلٹ کی خوبصورتی کے لیے فوری اقدامات کرنے کا حکم جاری کیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر کا کہنا تھا کہ گلی محلوں اور مین شاہراہوں کو ہمہ وقت صاف ستھرا رکھنے کے لیے ٹھوس اقدامات کیے جائیں۔ ستھرا پنجاب پروگرام کے ویژن کو عملی جامہ پہنچانے میں کسی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ شجاع آباد بستی خیرپور کے علاقے میں رات گئے چور گھر کا صفایا کر گئے۔ نامعلوم افراد 10 تولہ طلائی زیورات اور 30 لاکھ روپے نقدی لے کر فرار ہو گئے۔ پولیس نے اطلاع ملتے ہی موقع پر پہنچ کر قانونی کارروائی شروع کر دی۔ متاثرہ شخص نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے نوٹس دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ پنجاب میں DIG آپریشنز کے احکامات پر کھلی کچہریوں کا سلسلہ جاری ہے۔ SP سول لائنز عبدالحنان کی جامعہ مسجد بینک اولڈ انارکلی میں کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا۔ کھلی کچہری میں SHO تھانہ اور اولڈ انارکلی اور دیگر عملے نے بھی شرکت کی۔ SP سول لائنز نے عوام کے مسائل کو سنا اور موقع پر حل کے احکامات بھی جاری کیے گئے۔ SP کا کہنا تھا کہ کھلی کچہریوں کا مقصد سفارشی کلچر کا خاتمہ اور عوام الناس کے مابین فاصلہ کم کرنا ہے۔ کھلی کچہری میں پولیس کی جانب سے بھرپور تعاون اور درپیش مسائل کو اولین ترجیحات پر حل کرنے کی یقین دہانی کروائی گئی۔ ذیشان ہومیوپیتھک پھالیہ میں ایک روزہ میڈیکل کیمپ کا انعقاد کیا گیا، جس کی قیادت پاکستان کے بانی اور چیئرمین ڈاکٹر محمد اشرف اور کمیونٹی آف ہومیوپیتھس ڈاکٹر سعید احمد گوندل نے کی۔ کیمپ میں مختلف عہدیداران نے خدمات سر انجام دی۔ کیمپ صبح سے شام تک جاری رہا، جس میں 225 مریضوں کو چیک اپ کیا گیا اور مفت ادویات بھی فراہم کی گئی۔ اس موقع پر شرکاء نے کمیونٹی اقدامات کو سراہا اور امید ظاہر کی کہ اس نوعیت کے پروگرام آئندہ بھی جاری رہیں گے۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیں اسپیشل TV۔